हाय एस्पायरेंट्स, इस चैनल पे हमने उर्दू ऑप्शनल की भी सीरीज़ चालू की है जिसमें हम उर्दू ऑप्शनल से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन देते रहेंगे। ये पहली वीडियो में हमने इंट्रोडक्शन दिया था सिलेबस और बुक्स के रिलेटेड। ये दूसरी वीडियो है, इसमें हम बात करेंगे उर्दू ऑप्शनल का एक टॉपिक पोइट्री पार्ट से जो गज़ल है। इस वीडियो में हम गज़ल के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो में जो भी इंफॉर्मेशन मैं आपको दे रहा हूँ ये उन्हीं बुक्स से मैंने हासिल की, वही बुक्स पढ़ने के बाद जो मैंने नोट्स बनाई है उसी की वीडियो बना के मैं आप सबके साथ शेयर कर रहा हूँ। आइए बात करेंगे गज़ल के बारे में। गज़ल क्या है? गज़ल दरअसल अरबी का लफ्ज़ है जिसके मायने हैं औरतों से बातें करना या औरतों की बातें करना। इस सन्फ को गज़ल का नाम इसीलिए दिया गया क्योंकि इसमें हुस्न व इश्क का मौजू होता है। गुज़रते वक्त के साथ साथ इसके मौज़ूआत में भी वुसअत पैदा हो गई, यानी ये और बढ़ने लगा। इब्तिदा अरबी में हुई इसकी गज़ल की, ये जो सन्फ है, फिर ये ईरान पहुंची और वहाँ पे फ़ारसी में खूब तरक्की की। फ़ारसी अदब के रास्ते ये उर्दू में दाखिल हुई और ख़ास व आम में बहुत मकबूल हुई। देखते हैं गज़ल की खुसूसियात क्या है। गज़ल की पहली खुसूसियात है कि इसके तमाम मिसरे एक ही वज़न और बहर में होते हैं। ये जो फ़न है इसको उरूस कहते हैं। दूसरी इसकी जो खुसूसियात है वो है पहला जो शेर होता है उसको मतला कहते हैं और इसके दोनों मिसरे हम काफिया वो हम रदीफ होते हैं। रदीफ किसे कहते हैं? रदीफ की तारीफ ये है कि रदीफ वो लफ्ज़ या अल्फाज का मजमुआ जिसे हर शेर के आखिर में दोहराया जाता है। और रदीफ से पहले क्या आता है? काफिया होता है जिसका आखिरी हुर्फ या आखिर के चंद हुर्फ यकसा होते हैं। मिसाल के तौर पर आतिश का ये शेर है कि ये आरज़ू थी तुझे गुल के रूबरू करते, हम और बुलबुले बेताब गुफ्तगू करते। अब यहाँ पे ये जो गुल है, सॉरी, ये जो रूबरू और ये जो गुफ्तगू है ये दोनों काफिया है और ये जो करते हैं, इधर भी करते, ये रदीफ है। तो रदीफ आखिरी वाला होता है और जो उससे पहले वाला होता है वो काफिया होता है। मतला कहते हैं गज़ल के पहले शेर को, जो पहला शेर होता है उसे मतला कहते हैं जिसके दोनों मिसरों में काफिया इस्तेमाल किया गया हो। अगर गज़ल मुरद्दिफ है, यानी मुरद्दिफ है, तो इसमें रदीफ भी होंगे। मतलब अगर जैसे रूबरू के आगे ये भी करते करते लग जाता है, रदीफ लग जाता है, तो उसे मुरद्दिफ कहते हैं। मक्ता किसे कहते हैं? मक्ता कहते हैं गज़ल के आखिरी शेर को जिसमें शायर अपना तखल्लुस पेश करता है। और तीसरी अहम खुसूसियत है गज़ल की कि गज़ल का हर एक शेर एक मुकम्मल इकाई होता है, यानी हर शेर में कोई अलग बात मुकम्मल हो जाती है। कताबंद अशार और कतात इस शर्त से मुस्तस्ना है। ये अलग किस्म है जिसके बारे में हम बाद में बात करेंगे कभी। अब देखते हैं गज़ल की मकबूलियत के असबाब, मतलब क्या वजह थी जिसकी वजह से गज़ल बहुत ज़्यादा मकबूल हुई। तो मकबूलियत के असबाब में से एक सबब यह है कि गज़ल के शायर को दो मिसरों में मुकम्मल मजमून अदा करना पड़ता है। इसके लिए वो डिटेल में बात नहीं करता है, वो इख्तिसार और रमज़ व किनाये यानी इशारे से बात करता है। दूसरा जो सबब है वो ये है कि ये दाखिली सन्फ़ सुखन है, यानी शायर वही बयान करता है जो इसके दिल पर बीती हो और ये कैफियत दूसरों के दिल पर भी बीत चुकी होती हैं, लिहाजा पढ़ने या सुनने वालों को अपनी दास्तान मालूम होती है। इस तरह आप बीती जग बीती बन जाती है। इसके लिए तनकीद में मुख्तलिफ अल्फाज मौजूद हैं जैसे एहसासात, जज्बात,
واردات، قلبی واردات، تجربہ، شعری تجربہ یا جمالیاتی تجربہ. لیکن گزرتے وقت کے ساتھ غزل کا دائرہ اور بڑھتا گیا، وسیع ہوتا گیا. احساسات و جذبات کے علاوہ نئی غزل کا شاعر محسوس کرنے لگا کہ بہت ساری چیزیں ہیں جو غزل میں پیش کی جا سکتی ہیں، اور اس طرح غزل میں جذبہ فکر کا عنصر بھی داخل ہو گیا، جس کا ہمیں ثبوت ملتا ہے غالب کی شاعری سے. بعد میں یہی فکر کا عنصر ایک فلسفہ بن کے ابھرتا ہے اقبال کی شاعری میں سے. غزل کا خاص مضمون جو تھا وہ عشق ہی رہا ہے، اور عشق وہ جذبہ ہے جس سے کوئی دل خالی نہیں ہوتا. یوں عشق کے تو ہزار رنگ و روپ ہے، مثلا ماں کا بیٹے سے، بھائی کا بہن سے، شوہر کا بیوی سے. لیکن غزل جب اپنی ابتدائی منزل میں تھی، یہ اسی عشق کے جذبے کے لیے وقف تھی. وقت کے ساتھ ساتھ احساس ہوا کہ اس کے علاوہ بھی بہت ساری چیزیں ہیں جو غزل میں آ سکتی ہیں، لیکن تب تک یہ عشق کی جو کیفیت تھی، عشق کا جو جذبہ تھا، وہ غزل کے رگ و ریشے میں، مطلب ہر نس نس میں سرایت کر چکا تھا، گھس چکا تھا. اس کا حل یہ نکلا کہ غزل کے شاعر نے دنیا جہاں کی باتیں بھی کہیں، مگر ان کو بھی حسن اور عشق کے پیرائے میں ہی کہیں. جیسے مثال کے طور پر ایک شاعر ہے فیض، ان کی شاعری میں یہ عشق والی علامتیں بھی استعمال ہوئی ہیں، مگر ان کے معنی مختلف ہیں. مطلب کہ جیسے مثال کے طور پہ معشوق سے مراد وہ ملک و قوم لیتے ہیں، اور عاشق سے مراد محب وطن ہے. مطلب ان کی شاعری میں جو عاشق ہوتا ہے وہ مجنو نہیں ہوتا ہے، بلکہ وہ ایک محب وطن سے پیار کرنے والا ہوتا ہے. اور رقیب سے مراد وہ ملک و قوم کا دشمن، اپنے عشق کا دشمن نہیں بلکہ ملک و قوم کا دشمن. چوتھا جو سبب ہے وہ یہ ہے کہ غزل کا جو فن ہے وہ رمز و ایما کا فن ہے، یعنی شاعر اشارے کنایے میں باتیں کرتا ہے. مثال کے طور پہ ایک شعر دیکھتے ہیں. شاعر کہتا ہے، نہ ہم سمجھے نہ آپ آئے کہیں سے، پسینہ پوچھئے اپنی جبی سے. اس شعر میں شاعر نہیں بتاتا کہ یہ ہم اور آپ اس سے کیا مراد ہے، مگر ہم سمجھ لیتے ہیں کہ ہم عاشق کے لیے اور آپ محبوب کے لیے استعمال ہوا ہے. محبوب کہاں سے آ رہا ہے یہ بھی نہیں بتایا جاتا، لیکن ہم سمجھ لیتے ہیں کہ وہ رقیب کے گھر سے آ رہا ہے. پانچواں جو سبب ہے وہ یہ ہے کہ دوسری تدبیر جس میں محذوف کا استعمال ہوتا ہے، یعنی شاعر کچھ بیان کرتا ہے اور کچھ قاری کے تخیل پر چھوڑ دیتا ہے کہ اس کی سوچ اس پہ چھوڑ دیتا ہے، جسے بیان کیے بغیر چھوڑ دیا جاتا ہے. اسے محذوف کہتے ہیں کہ مطلب شاعر نے بول دیا، آدھا بول دیتا ہے، آدھا چھوڑ دیتا ہے کہ شاعر اس کو سمجھ لے گا، جو قاری ہے، جو پڑھنے والا ہے وہ اس کو سمجھ لے گا. مثال کے طور پر غالب کا ایک شعر ہے، قفس میں مجھ سے زوداد چمن کہتے نہ ڈر ہمدم، گری ہے جس پر بجلی وہ میرا آشیاں کیوں ہو. اس میں مذکور کم یعنی ذکر کم اور محذوف زیادہ ہے، چھپی ہوئی بات زیادہ ہے. دیکھیے، قفس میں ایک پرندہ پہلے سے قید ہے اور صیاد ایک اور پرندے کو اس میں لا کے ڈال دیتا ہے. اس پر پہلا قیدی نئے قیدی سے چمن کا حال دریافت کرتا ہے، اور کچھ دیر سننے کے بعد جب نیا قیدی چپ ہو جاتا ہے تو پرانا کہتا ہے، یہی میرا چمن ہے، اور اگر چمن میں بجلی گری تو اب مجھ سے کیا مطلب، میرا آشیا جو تھا جل گیا، اس سے بتاتے ہوئے مت ڈر، لیکن اب میرا چمن یہی ہے. باقی جو اسباب ہے ہم اسے اگلی ویڈیو میں شیئر کریں گے. آپ سے ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ اگر اس میں کوئی کمی کوئی خامی ہو تو اسے آپ ضرور بتائیے، اور اس ویڈیو کو دوسرے اسپائرنٹس کے ساتھ بھی شیئر کیجیے تاکہ ان کو بھی وہ بھی فائدہ حاصل کر سکے. شکریہ.